बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु लिअहलिहा अम्मा बाद। हमारी सारी इबादतें, सारी तिलावतें, सारे मुजाहिदे, सारी रियाजतें उस वक्त पाया तकमील तक पहुंचेंगी जब वो उसकी बारगाह में कबूल हो जाए। हम जितनी भी काबिलियत दिखा दें और जितनी भी मुजाहिदे रब को बता दें और जितनी भी मेहनतें अपनी जिंदगी में करनी है कर लें, पर अगर कबूलियत ना हुई तो हम जिंदगी में नाकाम इंसान होंगे। जिंदगी की सबसे पहली और आखिरी चीज कबूलियत है। अभी हम सुन रहे थे कुरान पाक की आयत में कि काबा की इतनी अजीम खिदमत के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो दुआ मांगी, रब्बना तकब्बल मिन्ना, कि मौला बस तो कबूल फरमा ले। एक ये है कि मैं कबूलियत को तलाश करूं, एक ये है कि कबूलियत मौजूद हो उसको कैश करूं, उसकी कदरदानी करूं। फर्क है। एक है मैं कबूलियत को तलाश करूं, एक है कबूलियत मौजूद है, बस उसको मैं कैश करूं और उसकी कदरदानी करूं। मैं अमल से पहले दुआ कबूल होती है, अमल के दरमियान दुआ कबूल होती है, अमल के बाद दुआ कबूल होती है। आज की तरावीह का अमल, इससे पहले अजान हुई, अजान के बाद हदीसों में आता है, मफहूम है, दुआ कबूल होती है। तकबीर हुई, मुकब्बिर ने तकबीर कही, कद कामतिस सलाह, दुआ कबूल होती है। मैं जो बंदा कद कामतिस सलाह जब मुकब्बिर कह रहा हो, उस वक्त जो दिल ही दिल में दुआ मांगेगा वो करीम कबूल फरमा लेते। नमाज की सफ़ें दुरुस्त हो रही हों, दुआ कबूल होती है। ये कबूलियत के दर्जे हैं और कबूलियत के मकामात हैं, बहुत अजीब व गरीब। अमल से पहले दुआ कबूल और अमल के दरमियान दुआ कबूल। अमल के दरमियान क्या है? दो तरावियों के दरमियान जो वक्फा है, ऐन कबूलियत की खड़ी है। 4 तरावियों के दरमियान जो वक्फा है, ऐन मकबूलियत की खड़ी है। बहुत खास घड़ी है। 2 तरावियों के दरमियान जो चंद लम्हे हैं, सलाम फेरने के बाद इमाम उठता है दूसरी रकत के लिए, अल्लाह अकबर कहता है। ये जो एक लम्हा है ना, बस ये लम्हा बड़ा कीमती है। इसमें दुआ, इस्तिग़फ़ार और उसकी करीम की बारगाह में मुनाजात और सारी, और जो 4 तरावियों के दरमियान का वक्फ है, इसमें जल्दी ना करें। बस अब पानी पी लिया, हम इसको पानी पीने का वक्फा ना रखें और उठने की जल्दी हम सबको ना, ये बहुत मकबूलियत का लम्हा है। 4 तरावियों के दरमियान जो मंधानी चली, मक्खन उठाने का वक्त होता है। जो हजरात मक्खन लेते हैं उनसे पूछें, मंधानी चलाते चलाते अगर देर हो जाए मक्खन फिर बैठ जाता है, उनसे पूछना जरा, ऐसे है? मंधानी चलते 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 अगर देर कर दी, मक्खन नीचे बैठ जाता है, फिर शामिल हो जाता है। उसके लिए फौरन वो मक्खन उतारते जाते हैं। आप मंधानी चलाने वालों से पूछें कि मक्खन एक ही वक्त में सारा उतारते हैं, और ना, आहिस्ता आहिस्ता उतारते रहते हैं। ऐसा है? मैंने देखा मक्खन उतारते रहते हैं। वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ बाग में जानवर होते थे, फिर घर में
ایک خادمہ آتی تھی، لسی بناتی تھی، وہ نظام دیکھا، آنکھوں سے دیکھا. ایک گھر کے لیے ایک آسٹریلین گائے ہوتی تھی. اب اگر تاخیر ہو جائے تو اس تاخیر میں ایک پل میں مکھن بیٹھ جاتا ہے. ہر 4 رکعت کے بعد مکھن اتار لو، ہر 4 رکعت کے بعد مکھن اتار لو. کیسی عجیب گھڑی ہے. عمل سے پہلے دعا قبول ہوتی ہے اور عمل کے درمیان دعا قبول ہوتی ہے اور عمل کے بعد دعا قبول ہوتی ہے. یہ جو 4 رکعت کے درمیان میں وقفہ ہے یہ مقبولیت محبوبیت کا ہے. جیسے 2 خطبوں کے درمیان امام کا ایک وقفہ ہوتا ہے. پہلا خطبہ، پہلے خطبے کے دوران امام بیٹھتا ہے، وہ لمحہ تسبیحات کا، وہ لمحہ ذکر کا، وہ لمحہ مانگنے کا، وہ لمحہ مناجات کا، وہ لمحہ فقیری کا، وہ لمحہ اس کے سامنے فریاد کا، وہ ایک خاص لمحہ ہوتا ہے، وہ ایک خاص گھڑی ہوتی ہے. رمضان کے ایک ایک پل کو کیش کرنا ہے انشاءاللہ. رمضان کے ایک ایک لمحے میں اس کی قبولیت، مقبولیت، محبوبیت، مرغوبیت اور مہریں لگوانی ہے. راحت کی، رحمت کی، کرم کی، فیض کی، عطا کی، شفقت کی مہریں لگوانی ہے رمضان کے ایک ایک لمحے کو. عمل کے درمیان دعا قبول ہوتی ہے اور یہ 4 رکعت کے درمیان جو عمل ہے اس میں خوب تسبیحات، ذکر، گڑ گڑانا، اللہ سے مانگنا، ہاتھ اٹھانا ضروری نہیں. کتنی دعائیں ایسی ہیں، کھانا کھانے کی دعا پڑھتے ہیں کوئی ہاتھ اٹھاتے ہیں، بیت الخلاء کی دعا پڑھتے ہیں کوئی ہاتھ اٹھاتے ہیں، پانی کی دعا الحمدللہ پڑھتے ہیں کوئی ہاتھ اٹھاتے ہیں. کتنی دعائیں زندگی میں ایسی ہیں جن کے لیے ہاتھ اٹھانا ضروری نہیں ہے پر دعا کرنا ضروری ہے. 4 رکعت کے درمیان جو وقفہ ہے یہ عمل کے درمیان ہم ہیں، عمل سے پہلے اور عمل کے درمیان. یہ جو عمل کے درمیان کی لمحات اور گھڑیاں ہیں، ان عمل کے درمیان لمحات اور گھڑیوں میں اپنے لمحوں کو قیمتی بنانا بس، اور اللہ جل شانہ سے مانگنا، گڑ گڑانا، بھکاری بننا. یہ لمحے ڈوب جانے کے، جلدی کے نہیں ہیں کہ جی آپ پانی پی لیا لہذا کھڑے ہو. وہ نانا، تراویح میں 10 منٹ تاخیر ہو جائے گی، کوئی حرج نہیں. آج کی تراویح کا پتہ چلا؟ کوئی پتہ چلا؟ ایسی ہی تراویحوں کا پتہ نہیں چلے گا. ایسی ہی ذہن میں تھا کیا بنے گا، کیا بنا؟ یہی کچھ تو تھا. بچے کی نیکر میں ایک ربڑ ہوتا ہے، اس کی جو ہوتے نا قمیض، اپنا شلوار، نیکر، اس میں ایک ربڑ ہوتا ہے، ہوتا چھوٹا سا ہے. اس کو اگر کھینچو اتنا بڑا ہو جاتا ہے، پھر چھوڑو پھر چھوٹا ہو جاتا ہے. یہ شیطان اتنا بڑا کر کے دکھاتا ہے، اتنا بڑا کر کے، او ایسے ہوگا. اس نے کہا ماں وہ سرکس لگی ہوئی ہے تو وہاں جاؤں؟ بیٹا وہ دور رات اندھیری. اماں یہ تو ہے، اس میں موت کا کنواں بھی ہوگا. تو اس نے کہا بیٹا وہ 7 مسجد ہے. اماں وہ ایسے بڑا کر کے دکھاتا ہے، چھوٹا سا ربڑ ہے، ایسے کھینچو یوں بڑا ہو جاتا ہے اور چھوڑو پھر ویسے ہیں. یہ تراویح تھی. بولو کوئی پتہ چلا؟ اور پھر ہمارے ماشاءاللہ حافظ صاحب جو ہیں مولانا، وہ یہ نہیں ان کی آواز میں یا لمون اور تالمون کا پتہ چلتا ہے اللہ اکبر گیا اور پھر زٹک مل نہ دے. نہیں، قرآن کی تلاوت کا پتہ چلتا ہے. کیوں جی؟ ہیں؟ نہیں چلتا؟ آپ کہہ رہے ہیں نہیں چلتا. تھوڑی سمجھ آتی ہے تو اسی پڑے ہوئی نہیں ہے. سونے دیا پھندرنا تو یہ ستا پیا، نیانے پکے پہ آٹا مکیا پیا. کوئی پتہ نہیں چلا، پل میں تراویح ختم ہو گئیں. عمل کے درمیان قبولیت کے لمحوں کو کبھی فراموش نہ کریں. عمل کے درمیان قبولیت کی کھڑیاں، قبولیت کے لمحے،
इनकी कदरदानी तबीयत में हो। औलिया का मिजाज यही था, सालिहीन का मिजाज यही था, अल्लाह के वलियों का, कुतुबों का, अब्दालों का मिजाज यही था, अहले बैत, आले रसूल, असहाबे रसूल का मिजाज यही था। वो लम्हों और घड़ियों को ज़ाय नहीं करते थे। और ये एक एक लम्हा, एक एक घड़ी हमारी जिंदगी में रस घोल रही है। दुनिया मांगो, उन लम्हों में दौलत मांगो, रिस्क मांगो, उम्र मांगो, सेहत मांगे, ईमान मांगे, तकवा मांगे, अल्लाह की बारगाह में कबूलियत मांगे, महबूबियत मांगे, मकबूलियत मांगे, इस मुल्क की, वतन की खैर खाही मांगे, इसकी सरहदों की हिफाजत मांगे, इंसानियत के लिए खैर खाही मांगे। हमारी तबीयतों में वो लम्हा मांगने का है, वो घड़ी मांगने की है। वो सिर्फ सस्ताने की नहीं है कि 4 रकतें हैं, अब थोड़ा बैठ के अपनी तबीयत को सुकून दें। सुकून तो मिलेगा सो मिलेगा, पर वो डूब जाने की घड़ी है। क्यों? अमल के दरमियान दुआ कबूल होती है। और मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया, सारी इबादतें, तिलावतें, तस्बीहें, असल चीज कबूलियत है कि मौला तू कबूल कर ले। रब्बना तकब्बल मिन्ना, ऐसा ही कबूल कर ले। एक अल्लाह वाले थे, हर इबादत के बाद, दुआ के बाद, हर इबादत के बाद अपने मुंह पे ऐसे हाथ रख लेते थे। किसी ने पूछा, शेख ऐसा क्यों? फरमाया, मुझे खतरा है मेरी नमाज, मेरी तस्बीह, मेरी तिलावत, मेरा सदका, मेरी इबादत, मेरा रोजा मेरे अल्लाह मुंह पे ना मार दे, मेरा अल्लाह मेरे मुंह पे ना मार दे। ऐसे हाथ मुंह पे रख लेते थे। मेरी सारी खटिया वटिया मेरी जिंदगी का बस वो कबूल हो जाए कि क़यामत के दिन जाऊं तो खाते खुलें तो कहेंगे, हाँ ये भी कबूल था, ये भी कबूल था, ये भी, कि मौला काबिल नहीं पर कबूल कर ले, काबिल नहीं पर कबूल कर ले, काबिल नहीं कबूल। और कबूलियत इस चीज का नाम है कि इन लम्हों और घड़ियों में हम अपने आप को चौकन्ना रखें, मुस्तैद रखें कि इन लम्हों और घड़ियों में हमारी तबीयत कैसे माइल हो और किस तरह माइल हो। और हमारी तबीयत में ये चीज आ जाए कि अब 2 रकत है, कुछ न कुछ 2 रकत में रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन, ये 3 बार पढ़ लें। अगर ये नहीं आती, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, ये तो आता है। अरे अल्लाह वालों, अगर कोई पढ़ा हुआ नहीं आती तो कहे, मौला मेरी तौबा है माफ कर दे, मेरी तौबा है माफ कर दे, मेरी तौबा है माफ कर दे। अमल के बाद इस्तिग़फार ऐसा है जैसे कबूलियत की मोहर लग गई। अमल के बाद इस्तिग़फार। मैं आज एक आयत सुन रहा था, फौ करके मेरे दिमाग पे लग गई। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। आगे मुस्लिमीन लका वारिना, हाय हाय हाय, वारिना मनासिक व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अल्लाह से तौबा मांगी, मग़फ़िरत मांगी, उसके बाद फिर एक मुतालबा किया। आगे मुतालबा क्या किया? रब्बना वबास फीहिम रसूलन। पहले तौबा मांगी। नबी मासूम और इब्राहिम वो तौबा मांग रहे। तौबा मांगने के बाद कहा कि मौला मेरी लड़ी में से कोई नबी दे। कमाल है। मैं ये आयत सुन रहा था और मुझे झटके लग रहे थे कि वाह, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से तरतीब मांगने की कैसे रखी। पहले तौबा मांगी, काबा बनाया, मेहनत की, मेहनत करने के बाद कहा करीम कबूल फरमा ले। कबूल फरमाने के बाद फिर तौबा इस्तिग़फार किया। तौबा इस्तिग़फार करने के बाद कहा कि मेरी मौला मेरी नस्लों में, मेरी लड़ियों में कोई ऐसा नबी दे जो शहनशाह नबी हो। और आए वो दानाए सुबुल खत्म रसूल मौलाए कुल के जिसने गुबारे राह को बख्शा फरोगे वादी सीना। आए पर इस्तिग़फार। 2 रकतों के दरमियान इस्तिग़फार कि मौला कुरान के सुनने में कोई कमी, इसके सुनाने में कोई कमी, इसके अंदर की कोई कमी है, या मेरा कोई अमल ऐसा था कि मेरा सुनना उठा के मेरा रब मुंह पे मार दे। ना मौला, मैं इस्तिग़फार करता हूं, मैं तौबा करता हूं, तो कबूल फरमा ले।
اور جو 4 رکعتیں ہیں اس کے درمیان کا جو وقفہ ہوتا ہے اس میں اللہ سے استغفار، توبہ اور اعمال کرنا، بہت زیادہ اعمال، بہت زیادہ اعمال، ڈوب جانا، پانی کی طلب ہے تو پانی پئیں، اور پانی بھرنے والے کو ایسے درویش نہ ہو خشوع خضوع سے. میں نے دیکھا ایک درویش ہے خشوع خضوع سے ڈھکن کھول رہا بڑی احتیاط سے، پھر کپ میں پانی ڈال، میں کہا تو نے پلا لیا، بڑی خشوع خضوع سے پہلے اس نے ڈھکن کھولا، پھر کپ سے پانی نکالا، پھر کٹورا دیا، میں کہا تو نے پلا لیا، ادھر رکعت کھڑی ہو جائے گی بیچارے. اور شریعت کہتی ہے بھوک لگی ہو ایک طرف اور ایک طرف تیری نماز نفل کا کوئی یہ نماز کا وقت ہو، پہلے روٹی کھا لے، پیاسے بیچارے کو نفل میں کھڑا کرے گا تو ایسا مستعد آدمی ہو جو کولر سے فوراً پانی دے دیں. یہاں خشوع خضوع کا وقت نہیں، وہ نماز میں خشوع خضوع ہے. یہاں خشوع خضوع کا ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے نا، یہ نہیں ہوتا. نماز میں خشوع خضوع وقت ہے، پانی کا کپ بھرنے کا خشوع خضوع کا وقت نہیں ہے. یہ تو میری نظر پڑی، پتہ نہیں پیچھے کتنے خشوع خضوع والے ہوں گے. خشوع خضوع کا تعلق نماز سے ہے. یہ ہے عمل کے درمیان اور عمل کے بعد. اب عمل ختم کر چکے، یعنی تراویح، فرض نماز، فرض کے بعد پھر تراویح، پھر وتر پڑھے، پھر عمل کر چکے. آخری جو 2 نفل ہے نا، یہ 2 نفل جو ہیں بیٹھ کے پڑھیں یا کھڑے ہو کے پڑھیں، ان 2 نفلوں میں ایک کام کر لیا کریں. میں آپ کو بڑی کام کی اور مزیدار بات بتا دوں. 2 نفل تو ویسے ہی پڑھتے ہیں، بیٹھ کے پڑھ لیں تو بھی سنت ہے، کھڑے ہو کے پڑھ لیں تو ثواب ہے، ہر لحاظ سے ٹھیک ہے. پر اس میں ایک کام کر لیا کریں، تہجد کی نیت کر لیا کریں، تہجد کی نیت کر لیا کریں، نفل توبہ کی نیت کر لیا کریں، اور حاجت کی نیت کر لیا کریں، اور قبولیت کی نیت کر لیا کریں. اور کوئی بھی یاد نہ رہے تو کہنا اللہ جتنی طارق نے نیتیں بتائی تھی ساری نیتیں کرتا ہوں. اللہ کی ہم یادداشت بڑی طاقتور ہے. یاد نہ رہے نا یہ ساری نیتیں تو انہوں نے کہا اللہ پاک وہ فقیر نے جو نیتیں بتائی تھی میں ساری نیتیں کرتا ہوں. اللہ اکبر. اللہ خوب جانے، جذبوں کو جانے، نیتوں کو جانے، دل کے من کی جانے، کیفیتوں کو جانے. تہجد کی نیت کر لیا کریں، 2 رکعت نماز نفل، قبولیت کی نیت، حاجت کی نیت اور توبہ کی نیت. 2 رکعت نماز نفل میں جتنی بھی نیتیں کریں گے ساری نیتیں قبول بھی ہوں گی، محبوب بھی ہوں گی، مقبول بھی ہوں گی، منظور بھی ہوں گی انشاءاللہ. وکفا باللہ ولیم وکفا باللہ نصیرا. عمل سے پہلے دعا قبول، عمل کے درمیان دعا قبول، اور عمل کے بعد دعا قبول. ہم نے ایک ایک پل، ایک ایک لمحہ کیش کرنا ہے، اس پہ محنت کرنی ہے. ایک ایک پل، ایک ایک لمحے پہ اپنی زندگی کو، لمحے کو ضائع نہیں ہونے دینا. نہ معلوم میرا آخری رمضان ہے، نہ معلوم آئندہ رمضان میں مجھے ایسا روگ لگ جائے میں تراویح نہ پڑھ سکوں، میں تسبیح نہ کر سکوں، خدا نہ خواستہ میں روزہ نہ کر سکوں. نہ معلوم میری زندگی کے چند لمحے کیسے گزریں، کس طرح گزریں، نہ معلوم مجھے کیا ہو اور کس طرح ہو. کوئی خبر نہیں، کوئی خبر نہیں، کوئی خبر نہیں. رمضان کا ایک ایک پل یہ تراویح کا ہے. ابھی رات کا لمحہ ہے، کوشش کریں رات کو لیٹ جائیں، جتنا سو سکیں سنت ہے. ساری رات نہ جاگیں، سو جائیں اور سحری کے لیے اٹھیں، تہجد کے نفل پڑھ لیں اس کی بارگاہ میں. اگر خدا نہ خواستہ رہ جائیں تو یہ جو ابھی نفل پڑھے ہوئے یہ کام آئیں گے. وہ لمحہ قبولیت کا، مقبولیت کا، محبوبیت کا، مرغوبیت کا ہے. اور کل کا روزہ میری آنکھوں کا روزہ، میرے کانوں کا روزہ، میری زبان کا روزہ، میرے جذبوں کا روزہ، میری سوچوں کا روزہ، میرے پیٹ کا روزہ. ہاں
اور مرے موبائل کا روزہ. موبائل کا روزہ. رمضان موبائل کے لیے آ گیا. رمضان موبائل کے لیے آ گیا. میرے موبائل کا بھی روزہ ہے، انہیں کا بھی روزہ رکھ. ایک بندہ حرم میں نماز پڑھ رہا تھا تو موبائل کی گھنٹی آئی تو اس نے ایسے آن کر کے کہا فی الصلاۃ، پھر بند کر دی. بھائی میں نماز میں ہوں، پھر بند کر دی. موبائل کا بھی روزہ، اپنے ہر لمحے کا روزہ. اس رمضان کے روزے کو ایسا کیش کریں کہ اللہ کو ترس آ جائے، اللہ کو رحم آ جائے کہ میرا بندہ چاہتوں، محبتیں مزاج کے اندر، ہر لمحے کے اندر میرا بندہ. پر اس مزاج کے اندر کیا ہے، اس کو ہو کیا گیا ہے؟ ایک طرف کھانا، ایک طرف پینا، ایک طرف طبیعت، ایک طرف رغبت، ایک طرف چاہت، ایک طرف خواہش. یہ ساری چیزیں اس کی طرف ہیں. فرشتہ تو ہے نہیں. ساری چیزیں چھوڑ کے پھر منہ موڑ کے کہتا ہے نہ مولا روزہ ہے. ادھر سے آواز دیتی ہے چیز، کہتے ہیں نہ میرا روزہ ہے. ادھر سے جذبہ آواز، ادھر سے چاہت آواز، نہ میرا روزہ ہے. اس پہ اللہ کو ترس کتنا آئے گا؟ اللہ دوربین لگا کے دیکھ رہا، کیمرے میں دیکھ رہا، کیمرے کی آنکھ مجھے دیکھ رہی. اللہ دیکھ رہا، ایک ایک بندے کو انفرادی میرا رب واچ کر رہا، نظر رکھے ہوئے ہے ایک ایک بندے پہ، اور ایک ایک بندے کے اندر کے باہر کا نظام اللہ دیکھ رہا. کوئی نہیں جانتا میرے اندر اٹھنے والے جذبے کو پازیٹو ہے یا نیگیٹو ہے، منفی ہے یا مثبت ہے. کوئی نہیں جانتا خیر کا ہے یا شر کا ہے، کوئی نہیں جانتا. پر اللہ دیکھ رہا ہے. میں اپنے جذبوں کو دبائے جا رہا. خیال آتا ہے، کہتا ہے نہ. گمان آتا ہے، کہتا ہے نہ. جذبہ آتا ہے، کہتا ہے نہ. کیوں؟ میں روزے سے ہوں، میں روزے سے ہوں. یہ روزہ جو بندہ رکھ کے اللہ کی بارگاہ میں پہنچے گا، اس کی نسلوں میں رب فاقے سے بچائے گا. یاد رکھیے گا، اللہ بھوکا رکھ کے کھلاتا ہے، اللہ پیاسا رکھ کے پلاتا ہے. اللہ دکھ بظاہر دے کے تیرے دکھوں کو دور کرتا ہے. اللہ تجھے حکم دے کے آزماتا ہے، اور اس آزمائش میں نسلوں کے لیے فقر کے، فاقے کے، غربت کے، تنگ دستی کے دروازے ختم کر کے خیر کے دروازے کھولتا ہے اور عافیت کے دروازے کھولتا ہے. روزہ کبھی بھی بندے کو غریب نہیں کرتا. روزہ بندے کو ہمیشہ مالدار کرتا ہے. کیوں؟ میرا اللہ کہتا ہے تو نے میری مانی ہے، میری خاطر بھوکا پیاسا رہا ہے، جا میں تجھے عطا کروں گا. ایک ریاست کا نواب تھا، وہ بیمار ہو گیا. اس کے ساتھ ایک اس کا وزیر جی حضوری تھا. وزیر جی حضوری ایک وزیر ہوتا ہے جو ہر وقت وہ حاضر ہوتا ہے، احکامات دیتا رہتا ہے، جیسے پرسنل سیکریٹری ہے. ہر وقت ادھر حکم دو، ادھر یہ کرو. وزیر جی حضوری تھا. بادشاہ بیمار ہو گیا، اس سے کھایا پیا نہ جائے. وزیر جی حضوری اس کے ساتھ بیٹھ کے کھاتا تھا، اور پہلا لقمہ وزیر جی حضوری کھاتا تھا. زہر تو نہیں. نواب کے پاس باقاعدہ برتن ہوتے تھے ایسے، زہر اگر ہوتی تو برتن اسی وقت ٹوٹ جاتا تھا، کیونکہ نوابی میں زہر کا مسئلہ بہت زیادہ ہوتا ہے. کون بندہ انتظار کرے کہ نواب صاحب فارغ ہوں تو میری باری آئے، احتیاطاً اس کو فارغ کرو. تو پہلے لقمہ وہ کھاتا تھا، اس کے بعد بادشاہ کھاتا تھا. لہذا وزیر جی حضوری اس بات کا خیال رکھتا تھا کہ پہلا لقمہ تو میں نہیں کھانا ہے. تو بادشاہ بیمار ہو گیا. جب بیمار ہو گیا تو اس نے کھانا پینا چھوڑ دیا، جو بھی رکھے نہ کھائے. ایک دن گزر گیا، وزیر جی حضوری نے کچھ نہیں کھایا. بادشاہ خاموش نڈھال پڑا دیکھ رہا. وہ اس کی پاؤں دبا رہا، اس کی خدمت کر رہا، دوا دارو کر رہا، ادھر بھاگ دوڑ. 2 دن گزر گئے، 3 دن گزر گئے. آخر کر کہنے لگا تو کھا لے. کہنے لگا آقا ساری عمر تو آپ کے لقمے کھائے ہیں، آپ کے ٹکڑے کھائے ہیں، اب میرا جی نہیں چاہتا آپ کھائیں پر میں، آپ نہ کھائیں اور میں کھاؤں، میرا جی نہیں چاہتا. بادشاہ نے پھر کہہ دیا. 4تھا دن گزر گیا. بادشاہ کی طبیعت میں کچھ سہولت ہوئی، اس نے چند لقمے کھائے تو ایک لقمہ وزیر جی حضوری نے کھا لیا.
बादशाह जब सेहतमंद हो गया, खाना खाया, फिर उसने भी खाना बचा, पहला लुकमा खा लिया, बाकी बचा हुआ बादशाह का वो खा लेता था। बादशाह ने कहा, मेरे जी में एक बात आ रही है, क्या कि तुझे मैं 7 गांव न दे दूं? उस दौर में गांव दिए जाते थे। गांव से मुराद यह है कि सैकड़ों मुरब्बे जमीन, सैकड़ों मुरब्बे जमीन, 7 गांव न दे दूं? उसने जी मैं तो कोई ऐसी खास बात तो नहीं है। कहा, मैंने तुझे बीमारी में, दुखों में देखा, तू मेरी खातिर भूखा रहा, मेरी खातिर भूखा रहा। किसकी खातिर? बादशाह कहता है तो मेरी खातिर भूखा रहा। मैं तो मजबूरी में भूखा था, पर तू इश्क में भूखा था। हाय हाय, मेरा अल्लाह नहीं कहता, मेरे बंदे मैं तो खाने से वैसे ही पाक हूं, मैं तो पीने से वैसे ही पाक हूं, मैं बेनियाज जात हूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह कहते हैं उसे जो ऐबों से पाक हो। खाना पीना सोना ऐब है, मेरे बंदे मैं तो वैसे ही पाक हूं, पर तुम मेरी खातिर भूखा रहा। दा तुझे मैं 7 गांव देता हूं, और रब के 7 गांव क्या हैं? दुनिया का बख्त देता हूं, राहत देता हूं, रहमत देता हूं, खुशियां देता हूं, कामयाबियां देता हूं, और इस भूख के बदले तेरी नस्लों को फाकों से बचाऊंगा, गुर्बत से बचाऊंगा, दर दर के कशकोल से बचाऊंगा, दर दर के भिखारी बनने से बचाऊंगा। मैं चाहूं तो नस्लों को मालदार कर दूं, मैं चाहूं तो नस्लों को फकीर कर दूं, मैं चाहूं तो नस्लों को मंगता बना दूं। मैंने आपको अभी दर्स में वाकया नहीं सुनाया था कि जयपुर का जो नवाब था, उसका पड़पोता, अब भी मैंने उसका वजीफा लगाया हुआ है, उसके घर में रोटी नहीं है। ओ जयपुर का नवाब, जिसने सबसे पहले बर्रे सगीर में मर्सिडीज की 22 गाड़ियां उसी के पास आई थी सबसे पहले। फिर निजाम हैदराबाद दक्कन के नवाब के पास आई थी, फिर नवाब बहावलपुर के पास आई थी। जयपुर की रियासत का नवाब मुझे आके कहने लगा, मैं उनके घर गया, गाड़ी कहीं दूर खड़ी की, दोस्त की गाड़ी थी, कच्ची गंदी गलियों में अंदर गया, और इतना बड़ा घर था जिसमें 4-5-6 चारपाइयां बिछ जाए, इतना रकबा था, उसी में लैट्रीन था, उसके आगे बोरिया डला हुआ था। घर में कोई किचन नहीं, एक चूल्हा पड़ा हुआ था। घर में रोटी, सूखी रोटी का टुकड़ा भी नहीं था। कहते बस आता है, मिल जाता है तो खा लेते हैं, जिंदगी का गुजारा है, बेटा है रिक्शा चला लेता है। अरे जयपुर के नवाब ने क्या सोचा था कि मेरी चंद नस्लें बाद फक्र, गुर्बत, तंगदस्ती ऐसी आएगी कि किसी के वजीफे के इंतजार करेंगे कि महीना आ गया, कोई देगा तो हमारा दाल दलिया चल जाएगा। अल्लाह वालो, कोई खबर नहीं, पल की खबर नहीं, पर रोजेदार के लिए नस्लों में अल्लाह फाके मिटाता है, फक्र मिटाता है, गुर्बत मिटाता है, तंगदस्तियां मिटाता है, और रोजेदार की नस्लों में अल्लाह जल्ल शानहू गैब से खजाने देता है, गैब से मालदारी के, राहत के, रहमत के, खुशियों के। क्यों? बादशाह कहने लगा कि तू मेरी खातिर भूखा रहा, मैं तो मरीज था, पर तू तो मरीज नहीं था, तूने मेरे साथ इश्क किया। जा, इश्क के बदले तेरी नस्लों के लिए 7 गांव मैं तुझे लिख के देता हूं। मुंशी को बुलाया, इस्ताम लिखा, और जा मैं इसको 7 गांव दे दिए। अरे मेरा रब कितना खुश होगा तेरे कल के रोजे पे, तेरे परसों के रोजे पे, तेरे रोजे के लगने पे, तेरे प्यास की झंझलाहट पे, तेरे अंदर की तोड़ फोड़ पे, तेरी तबीयत के अंदर की बेकली बेकरारी पे, कि सब कुछ दे दिया। उसके बाद कहते हैं मौला मैंने नहीं खाना, खा ले, मैं देख रहा हूं लेकिन नजर तो नहीं आ रहा। पर मौला तू नजर आए ना आए, मैंने तुझे बिन देखे माना है। अल्लाह कहता है जिंदाबाद, इश्क की इंतहा कर दी इसने। मौला तू दे, मैं तू नजर नहीं आता, पर तुझे मैंने बिन देखे माना है। तू नजर नहीं आता, मैंने तुझे बिन देखे जाना है। तू नजर नहीं आता, पर तुझे मैंने बिन देखे तेरी बंदगी की है, तेरी पूजा की है। ये रोजा है नस्लों के लिए फैसले करवाना। 7 गांव नस्लों के लिए, 7 नस्लों के लिए फैसले, 14 नस्लों के लिए फैसले, 21 नस्लों के लिए फैसले। जाओ, हमने दे दिया, माल भी, दौलत भी, रिस्क भी, रूहानियत भी, खैर भी, बरकत भी, राहत भी, ईमान भी, अखलाक भी, इखलास भी, अखलाक भी, बरकत, ये सारा कुछ दे दिया।
ایسا روزہ ہو جو روزہ فیصلے کروا لے اور ایسے فیصلے کروا لے. ایسا روزہ ہوگا انشاءاللہ؟ کیا خیال ہے؟ ایسا روزہ ہو جو فیصلے کروا لے اس کی محبوبیت اور مقبولیت اور راحت اور رحمت کے. اور آج جو چیز میں نے درخواست کی، عمل سے پہلے، عمل کے درمیان اور عمل کے بعد، یہ عمل کے بعد ابھی دعا ہوگی. یہ عمل کے بعد ہمارے حافظ صاحب نے دعا کرائی. عمل کے بعد دعا قبول ہوتی ہے، عمل کے درمیان سب سے زیادہ قبول ہوتی ہے، سب سے زیادہ قبول ہوتی ہے، اور عمل سے پہلے قبول ہوتی ہے. ان لمحات کی قدردانی بڑھتی چلی جائے، بڑھتی چلی جائے، بڑھتی چلی جائے، اور اپنے آپ کو تھکانا نہیں، اپنے آپ کو نہیں. روز لمحے حشاش بشاش ہوں، روز طبیعتیں بڑھ رہی ہوں، ہم آگے سے آگے، اور اس حالت میں کہ اللہ ہم سے راضی ہو رہا ہو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم یا اول الاولین ویا آخر الاخرین یا ذا القوة المتین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا جواد الاجودین یا ذا الجلال والاکرام. قبول فرما لے، آسان فرما لے، قبول فرما لے، آسان فرما لے. ان روزوں کو ہمارے لیے قیامت کے دن ڈھال بنا دے، ہماری نسلوں کے لیے غربت، فقر، تنگ دستی اور یقین اور ایمان کی کمی کے خاتمے کا ذریعہ بنا دے، اور بت پرستی سے دور ہونے کا ذریعہ بنا دے. ان روزوں کو مولا ہمارے لیے تقوی، اخلاص اور ایمان کا ذریعہ بنا دے. ان روزوں کو ہمارے لیے عبادت اور عبدیت کا ذریعہ بنا دے. ہماری نسلوں کو محروم نہ فرما، ہمیں محروم نہ فرما، اور دنیا بھی عطا فرما اور آخرت بھی عطا فرما. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ واہل بیتہ وعطرتہ اجمعین آمین برحمتک یا ارحم. فجر کی نماز 3:50 پہ انشاءاللہ فجر کی نماز ہوگی، اس کے بعد درس ہوگا، پھر انشاءاللہ ذکر ہوگا سلسلہ قادری کا، پھر مراقبہ ہوگا. 3:50 پہ فجر کی نماز ہوگی. تو اب جو حضرات یہاں قیام کے لیے تشریف لائے قریب تشریف لائیں، جو حضرات تسبیح خانے میں قیام کے لیے تشریف لائے قریب تشریف لائیں، جو حضرات تسبیح خانے میں قیام کے لیے تشریف لائے قریب ہو جائیں، قریب ہو جائیں. اللہ پاک جل شانہ نے آپ حضرات کو ایک بہت زیادہ قبولیت دی ہے، محبوبیت دی ہے، مقبولیت دی ہے. اب یہ ہے کہ ہماری طبیعتیں تسبیح خانے کی طرف ایسے مائل ہوں جیسے ماں بچے کی طرف مائل ہوتی ہے اور بچے کو اپنے ساتھ چپکا لیتی ہے. ہم تسبیح خانے سے چپک جائیں، بس یہ ایک فیصلہ کر لیں کہ تسبیح خانے سے چپک جائیں، تسبیح خانے کی حدود کے باہر نہ جائیں. اپنے آپ کو جتنا وقت تسبیح خانے میں گزارنے کے لیے تشریف لائے ہیں قید کر لیں، جبر کے ساتھ اور صبر کے ساتھ. ایک ہے مجبوری کا قیدی، ایک ہے عشق کا قیدی. بڑا فرق ہے. ایک ہے کہ مجبور ہے اور قیدی ہے، اور ایک ہے عشق کا قیدی ہے. عشق کا قیدی کسے کہتے ہیں؟ ایک ہے کہ مجبوری کا قیدی ہے اور ایک ہے کہ عشق کا قیدی ہے. عشق کا قیدی. مولا تیرے نام پہ آیا ہوں،
اور तेरे नाम पे बिका हूँ और तेरे नाम को लेने आया हूँ और तेरे नाम की चाहत और तेरे मदीने वाले के नाम की चाहत और तेरे मदीने वाले का इश्क और तेरे कमली वाले की मोहब्बत। मौला इस पे घर छोड़ा, घर की राहतों को, घर की चीजों को छोड़ा और यहाँ अपनी तबीयतों को इश्क का कैदी बना दे, इश्क का कैदी बना। बस अगर कोई मजबूरी चीज है, साबुन लेना है, चीज ले, आते जाते आदमी क्या, मेरी ये चीज तो लेते आना। जी चाहेगा यहां से झांक, क्या नहीं झांकता। घुटने दर्द हो जाए, चलना शुरू कर दे फारिग औकात में, ऊपर छत है। कोई खुदा ना खास्ता मजबूरी है सिगरेट की, नस्वार की, उसके लिए अल्लाह से मांगना शुरू कर दे, वरना आखिरी किसी छत के आखिरी कोने में यह मजबूरी पूरी कर ले। इसके लिए भी बाहर ना जाओ, आखिरी छत पे, बैतुल खला के इस रुख पे मजबूरी पूरी कर ले, फिर इसके लिए भी बाहर ना जाओ। कोई मजबूरी है लगी हुई है सिगरेट की, पान की, जगह जगह थूके नहीं, जगह जगह बिल्कुल सफाई, सफों के नीचे कोई चीज न देना, बिल्कुल सफाई। और अपनी तबीयतों के अंदर यहां का एक एक हिस्से की हिफाजत, बाहर ना जाए। मेरी मिन्नत है, मेरे मुर्शिद ने मुझे कुछ चिल्ले करवाए जिसमें तर्क जलाली, तर्क जमाली, तर्क लज्जात, तर्क हैवानात, तर्क शहवात, ये चीजें होती थी, और जिसमें 40 दिन एक कमरे में बंद बड़ी परहेज होते थे, और 40 दिन के बाद फरमाते थे कि वो तुझे मोती मिल जाता है और मिल जाएगा। अपने आप को तस्बीह खाने में कैद कर लें और अपने मोबाइल को कैद कर लें, कैद कर लें। बार बार हाथ जाएगा खोलने को, बार बार जाएगा, ऑन करूं, खोलूं, देखूं, बात करूं, अपने आप को कैद कर लें, फिर उसकी रहमतें देखें। अच्छा मेरे इश्क का मजबूर है, तुझे किसी चीज ने मजबूर नहीं किया, मेरे इश्क ने किया है, तो जा फिर इश्क का मजबूर है तो मैं भी तुझे दिए बगैर नहीं, मैं तुझे दूंगा और तेरी झोलियां यहां से खाली नहीं भेजूंगा, तेरी झोलियां यहां से खाली नहीं भेजूंगा। अपनी चीजों को समेट के रखें, कोई कमीज उधर है, कोई कपड़ा उधर है, कोई जूती उधर है, नहीं। वुजू खाने में जाएं तो एक लोटा बहाते हुए आए, हमारी वजह से किसी को तकलीफ ना पहुंचाए। अपना मिसवाक साथ लेके अपने पास रखें, वहां रख के ना आए। और कपड़े धोने की जगह पीछे गैलरी में, हर जगह कपड़े न धोएं और ऊपर खुश्क करें। दीवारें छोटी छोटी हैं, कोशिश करें गली की साइड की दीवारों पे कपड़े न डालें, कहीं उधर न गिर जाएं, छोटी दीवारें ऊपर हैं। अपनी चीजों को खुद समेट के रखें। गुस्ल खाने के अंदर साबुन फेंक दिया या कोई ब्लेड फेंक दिया या कोई चीजें फेंक दी, नहीं, जाएं तो सफाई करते हुए आए। मेरे लिए सादत है कि बैतुल खला और गुस्ल खाने की सफाई कर दूं, इससे बड़ी नेमत क्या है। चीजें बिखरी हुई हैं, कटोरे हैं, इनकी हिफाजत करें, बर्तन हैं, इनकी हिफाजत करें, इनकी हिफाजत करें। और हमारी खिदमत वाले हजरात फौरन बर्तन, कटोरे, कूलर उसी वक्त समेट लिया करें, उसी वक्त समेट लिया करें, उसी वक्त हमारे खिदमत वाले हजरात ये चीजें फौरन समेट लिया करें। और अपनी तबीयतों को माइल करें, हम अपनी तबीयतों को माइल करें कि तस्बीहात अपने ऊपर मुकर्रर करें। आज मैंने इतने पारे पढ़ने हैं। कुरान की तिलावत अपनी मजबूरी बनाएं, तस्बीह अपनी मजबूरी बनाएं, जिक्र अपनी मजबूरी बनाएं। और ये उस वक्त होगा जब आप अपने मोबाइल को कैद करेंगे और अपने आप को इश्क का कैदी बनाएंगे। फिर वक्त ही वक्त है, घर से फारिग होकर आए, किसी को बीवी ने भेजा, किसी को बहन ने भेजा, कोई खुद आया, किसी को अम्मा ने भेजा, आए यहां, वो तवक्कुआत रख के बैठे हैं कि हमारा घर का एक फर्द गया है, क्या लेके आएगा, वो तवक्कुआत रख के बैठे हैं।
अपने आप को तस्बीहात में, जिक्र में, तिलावत, सो जाएं। जो सोने का वक्त दिया उस वक्त में सो जाएं। अगर उस वक्त नहीं सोएंगे फिर उस वक्त सोएंगे जहां सोने का वक्त नहीं होगा। उस वक्त सो जाएं, उस वक्त लेट जाएं जब सोने का वक्त है। अगर सोने के वक्त में नहीं सोएंगे फिर उस वक्त सोएंगे जब सोने का वक्त नहीं होगा। फिर ऊँघेंगे, फिर कोने तलाश करेंगे। अगर खुदा ना खास्ता कोई उठाएगा फिर उससे उलझ पड़ता है बंदा। और नहाने के लिए अब तशरीफ ले जाएं तो गुस्ल खाने में दूसरों को मौका दें। एक दफा एक बंदे को मैंने बकायदा नोट करवाया कि उसने दिन में जो है 7 दफा नहाया, 8 दफा नहाया। फिर मैंने उससे पूछा, पता चला कि घर में 3-3, 4-4 हफ्ता नहाने का मौका ही नहीं मिलता था। सारी कमियां यहीं पूरी कर रहा। फिर अंदर जो जाता था बाहर वाला बंदा मुराकबे में बैठ जाता था। मुराकबे में गए घर से भी होके आ जाता था, वो फिर भी नहीं निकलता था। नहाना है, जरूरत है, मुख्तसर करें। अपने कपड़े धोने की जरूरत को मुख्तसर करें और अपने कपड़े खुद चुनें। गिरते रहें नहीं, उन्हें खुद संभालें। 1 घंटे में कपड़े खुश्क हो जाते हैं। गर्मी है, उन्हें खुद संभालिए। बिस्तर है, समेट के रखिए और किसी से तकिया ना मांगे, सिरहाना ना मांगे और किसी के बिस्तर से टेक ना लगाएं। वो बेचारा आया, आप सो रहे, ऐसे सर रखा, किसी के बिस्तर पे सो गए। नहीं, अपने निजाम को समेट के एक तरफ रखें, सफों के आगे ना पड़े हों। ये सारे वक्फे हैं, देखें नीचे ऊपर जगह हैं। जितना ज्यादा देखें, तस्बीह खाने में सख्ती नहीं पाबंदी है, दीन में सख्ती नहीं पाबंदी है। एक बंदा कहते हैं जी मैं फजर की 2 रकातें हैं, मैंने तो 4 पढ़नी है। उसे कहिए नहीं तो 2 पढ़। कह रहे तुमने सख्ती की हुई है। अल्लाह ने पाबंदी की है, सख्ती तो नहीं है। दीन में सख्ती नहीं पाबंदी है। इन पाबंदियों का ख्याल रखेंगे। ये मेरे लिए है, ये आपके लिए है, ये हम सब की जिंदगी के निजाम के लिए है। रात को अलार्म लगा के सोए, इतना ऊंचा अलार्म 4 बंदों की नींद खुल गई। और बाज बंदों की तबीयत ऐसी है, एक दफा नींद खुली फिर ना आई। अपने मोबाइल की घंटी, अपना अलार्म को इतना ऊंचा लगा के सोए। वैसे भी यहां अलार्म की जरूरत नहीं है, शहरी के लिए उठाया जाता है, आवाज लगाई जाती। और अगर शहरी के लिए आवाज लगे, पहला काम जाके शहरी कर लें। बिलफर्ज शहरी में देर है, मुख्तसर नफिल पढ़ लें। अब बंदा तस्बीह करता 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 पार कह रहे, खिदमत वाले कहते आखिरी वक्त में पहुंचा के जी मुझे खाना दो। अब उनके लिए आप हजरात को खाना खिलाएंगे तो वो खाएंगे। नवाफिल पढ़ें, जरूर पढ़ें, पर ऐसा करें कि पहले सहरी हो, पहले वो अमल हो और खाने में एतराज ना हो, खाने की कमी ना हो। और दही की प्लेट, वो एक बंदा पिछले साल उसने कहा जी वो उठा के दही की सारी प्लेट पी जाता है, फिर रखते फिर पी जाता है, फिर कह रहे मैं तो सिर्फ शहरी में दही खाता हूं। भाई नहीं, ऐसा ना करें, सबके लिए है। जो इंसाफ के साथ, एक है जुल्म का खाना और एक है इंसाफ का खाना। जुल्म का खाना और इंसाफ का खाना, ये सारे हम सब सीखने वाले हैं। ये सारी बातें मेरे आपके लिए हैं। अपने आगे से खाएं, जितना जरूरत है जरूर खाएं। अगर पराठा हजम कर सके तो खा लेना, हजम ना कर सकना ना खाना। और घर में चाय के आदी नहीं तो हरगिज ना पीना। और कोशिश करें कम से कम, ये चाय पी के, ये पराठे खा के फिर खूब आग लगती है, भूख लगती है, प्यास, उस वक्त बड़ा मजा आ रहा होता है। शिकम फकीरा तगारे खुदा, हमा चीज आया द फना दर फना। सादा ग़िज़ाओं के साथ रोजा, यहां पराठे भी होंगे, यहां सालन भी, यहां दही भी, यहां रोटी भी, सादा से सादा। मैं बचत का निजाम नहीं चला रहा, सेहत का निजाम चला रहा हूं। उधर नान खाया, फिर बैतुल खला में गया, कहने लगा मौला या नान निकाल या जान निकाल। या नान निकाल,
या जान निकाल। यहां देसी आटा, देसी गंदम अल्हम्दुलिल्लाह खुद पीसते हैं, अमाल करते हुए खुद पीसते हैं। आज के दौर में देसी आटा तो मुश्किल हो गया है, लोग इस्तेमाल करते हैं लेकिन सब तो नहीं कर सकते। तो इसलिए यहां के उसूलों की पाबंदी करते हुए, अपनी मजबूरी बनाते हुए, पानी कम से कम, वजू का पानी कम से कम खोलें, ये नेमत है, कम से कम खोलें, जरूरत के मुताबिक खोलें, बैतुल खला में जरूरत के मुताबिक, और एक लोटा बहा के आए। अपना जूता इस्तेमाल करें, अपना जूता। खाना खाते ही दस्तरखान फौरन छोड़ दें, वहां खिलाल करने ना बैठे, औरों को मौका मिले, औरों को मौका मिले। और जो खाना मिला है अल्हम्दुलिल्लाह, एतराज नहीं, एतराज नहीं। अच्छे से अच्छा खाना अल्लाह पाक खिला रहा। क्यों जी, पिछले रमजान में आया यहां, कौन आया था, इनसे पूछे, अल्लाह अच्छे से अच्छा खिलाता है। और एक बात अर्ज कर दूं, जो खाना यहां मिला है ना सदका है, ना खैरात है, ना फितराना है, ना ज़कात का खाना है। क्योंकि सदका, फितराना, ज़कात, खैरात गरीब आदमी खा सकता है, मालदार नहीं खा सकता। आले रसूल नहीं खा सकते, आले अब्बास नहीं खा सकते, आले अकील नहीं खा सकते, आले हसन नहीं खा सकते, आले हुसैन नहीं खा सकते, आले फातिमा नहीं खा सकते, आले औन, आले जैद नहीं खा सकते। यहां ज़कात नहीं, सदका नहीं, खैरात नहीं। कोशिश है कि रिज़्क़ हलाल हो, दावा नहीं। कदरदानी करें खाने की, चीजों की। किचन में ना जाएं, ना जाएं। पतीले से ढकना उठा के आज क्या पकाया, और शाम को तेरे पास आ जाएगा, देख तो सही कलंदर, तो बैठ जाना। बाहर से समोसे ले आया, पकोड़े ले आया, खाया, फिर कहने लगे यहां कोई हाजमे की पक्की मिल जाएगी। ऐसी चीजें न खाएं, सादा ग़िज़ाएं। मुझे बेशुमार लोगों ने हर रमजान में एक बात बताई कि घर से आए तो हम कमजोर थे, यहां से आए तो सेहतमंद होके गए। यहां हर वक्त अल्लाह के फजल से लाइट, जनरेटर, पानी, जरूरियात जिंदगी ऐसी कि रोजेदार को ऐसी सहूलत मिलती है कि घर भूल जाता है। क्यों जी, ऐसा है, ऐसा इंतजाम। मैं तो भाग भाग के बीमार हो गया हूं, भाग उधर चढ़ उधर भाग, कि मेरे मदीने वाले के मेहमान आ रहे हैं, उनका इंतजाम करना है। तो इसलिए इन सारी चीजों का हमने ख्याल करना है। आने वालों को जगह हमने देनी है, उसकी बुकिंग है। तू बोगी का दरवाजा बंद करके बैठेगा और खिड़की से कहते हैं आगे जाओ, आगे जाओ, आगे जाओ, और अंदर जगह पड़ी है, और तू बोगी का दरवाजा बंद किया हुआ है, खिड़की से कहते हैं आगे जाओ, और वो तोड़ रहा है खिड़की, दरवाजा। सबके लिए वुसअत हो, सीने वसी हो, बर्तन वसी हो, बर्तन वसी हो। अब तो जगह बहुत कुशादा हो गई है, करवट बदल के ऐसे सो जाते थे। अब तो जगह बहुत कुशादा अल्लाह ने कर दी है, नीचे जगह है, हाल है, ऊपर जगह है, तो बहुत कुशादा है। खाना कुशादा और सादा, तस्बीह खाना कुशादा और सादा। कुशादा और नमाज के लिए खड़े हुआ है, सामने मस्जिद में शीशे लगे हुए, अपना चेहरा देख रहा हो, ऐसे बाल सही कर रहा। सादा जिंदगी। हमने खिड़कियां देखो कैसे लगवाई हैं, 1944 वाली, 1914 वाली, बल्कि है ना, 1914 वाली खिड़कियां। कोई बंदा इस तस्वीर का फोटो ना खींचे, जबरदस्त डिजाइन बनाया, कमाल है, अब तस्वीर खींच रहा है। उन्हें कहा ये पुरानी है, ठीक है, चलो गुजारा मुजारा कीजिए। खुशहाल रहें यहां, और अपने आप पे पाबंदी लगाएं। क्या पाबंदी लगाएं कि मैंने आज कितनी तिलावत की है, आज मेरी इशराक हुई, मेरी चाश्त हुई, मेरी अवाबीन हुई,
मेरी तहज्जुद हुई, मेरी तस्बीह कितनी हुई। और दूसरी दरखास्त यह है, टोलियां बना के सियासी बातें, इलाके की बातें, दूसरों की दोस्तियां, फिर आपस में मजालिस, महफिल, किसी ने हिकमत शुरू कर दी, किसी ने पीरी फकीरी शुरू कर दी, किसी ने तावीज शुरू कर दी। ऐसा ना करें। 4 दिन के बाद दोस्तियां बन गई, दोस्तियों के बाद फिर अनोखे हालात सुनने को मिलते हैं। फिर एक दूसरे के साथ गड़बड़ कहते हैं, जी तस्बीह खाने वाले ने ये किया, तुझे तो हमने बार बार कहा था ना कर। आपस में मामलात ना करो, जगह जगह लिख के लगाया हुआ है, ना करो। अजनबी बन के रहो। जितना तन्हाई में रहोगे उतना तुम्हें नफा ज्यादा होगा, नफा ज्यादा होगा। सियासी बातें, अखबार न लाएं, यहां ना लाएं अखबार। अखबारें पढ़ पढ़ तो यहां आए हैं, यहां खबरें सुने। कौन सी? आसमान के ऊपर और जमीन के नीचे की। आसमान के ऊपर रब, फरिश्ते, आखिरत, जमीन से नीचे कब्र और कब्र के नीचे। यहां खबरें कौन सी सुननी है? आसमान के ऊपर की और जमीन के नीचे की। आसमान और जमीन के दरमियान की खबरें छोड़। टोलियां बना के न बैठें, सोने के वक्त में सो जाएं। जरूरियात जिंदगी को पूरा करें, जगह जगह न थूकें। अपने जूते इस्तेमाल, अपना बिस्तर इस्तेमाल करें, अपनी जरूरियात का। और नीचे बगैर बिस्तर के कोई ना सोए। अगर कोई बगैर बिस्तर के सोया हुआ, उसको उठा दिया जाएगा। नीचे मोटी चादर बिछा के सोए, इंसान नापाक पाक हो जाता है। अगर किसी का बिस्तर न हो, खिदमत वालों के जिम्मे है कि उनको उठा दिया जाए, उसको मोहब्बत प्यार से वापस भेज दें, एहतराम से। अपना बिस्तर लाजिम है। यहां बिस्तर न मांगे, नहीं मिलेगा। अल्लाह पाक आपकी हाजिरी को कबूल फरमाए। खुशकिस्मत इंसान है, रब ने आपको तस्बीह खाने के लिए चुना है। बानसीब लोग हैं, रब ने आपकी तस्बीह खाने में सआदतमंदी दी है। और खुशकिस्मत हैं जिनकी खिदमत में कहीं न कहीं जिम्मेदारी लग गई है। बानसीब लोग हैं, बड़े खुशकिस्मत हैं। याद रखिएगा, खिदमत करने वाला, चाहे वह जिस शोबे की, जिस जगह की खिदमत कर रहा, यहाँ जितनी तिलावतें, जहाँ जितनी तस्बीहां, यहाँ जितनी इबादतें, यहाँ जितना जिक्र, यहाँ जितने अमाल, वो सारे के सारे उस खिदमत करने वाले को उसका सवाब मिल रहा, और इनके सवाब में भी कमी नहीं हो रही है। कितना खुशकिस्मत है खिदमत। अगर कोई जज्बे से खिदमत कर रहा, जज्बे से खिदमत कर रहा, कितना खुशकिस्मत है खिदमत करने वाला, इसको सारी यहाँ के सारी हर चीज का उसको अजर मिल रहा, हर चीज का अजर मिल रहा। तस्बीह खाने में अल्लाह ने नेमतें दी हैं। क्या ख्याल है? छांव की नेमतें हैं, ठंडक की नेमतें हैं। पानी ठंडा होता है या जला हुआ होता है? ठंडा पानी होता है, ताजा नीचे से। अभी वालेबन 350 400 फुट पे, 400 फुट पे नया बोर हुआ है, 400 फुट नीचे ठंडा पानी। नेमतें रब करीम ने आपको दी है। ये ठंडा पानी तो मेरे घर भी नहीं होता, मेरे घर भी नहीं होता। मैंने आज वुजू किया, जल्दी कर लिया। मैंने कहा पाइपों में यहां तक पानी ठंडा है, उसके बाद गर्म होना शुरू हो जाएगा। फौरन वुजू, सारे वुजू पूरी किए, पर यहां तो नेमतों की पंखा चल रहा ना, और रात को लाइटें बंद हो जाएं, हल्का बल्ब जले, और एक कोना है, एक गोशा है, छोटा हाल है। क्यों जी छोटा हाल है? ये हाल है। अच्छा, ये हाल है, यहां लाइट चलती रहेगी हस्ब जरूरत। यहां के जिम्मेदार हैं, कोई तिलावत करना चाहे, तस्बीह करना चाहे, इबादत करना चाहे, इस हाल में आए, हर जगह लाइटें जला के ना बैठे। बस किसी ने सोना है। क्या ख्याल है? अगर किसी ने तस्बीह, तिलावत, इबादत, अमल, इस दर्स वाले हाल में यहां ऊपर तशरीफ लाए, नीचे जो भी हाल हैं वो सारे के सारे उसमें अल्लाह के मेहमान सारे हैं, सो जाएं। ये कुछ दरखास्तें हैं। इंशाअल्लाह वक्तन फवक्तन आपकी खिदमत में दरखास्तें करते रहेंगे। हम एक दूसरे के साथ मिल के चलेंगे। आपका क्या ख्याल है? इन सारी जितनी मैंने दरखास्तें की हैं, सख्तियां तो कोई नहीं है? कोई सख्ती की है मैंने?
ہے نہیں؟ کوئی سختی نہیں کہ تسبیح خانے میں بہت سختی ہے، بتا دیں کوئی سختی نہیں۔ اور آخری چیز یہ ہے کہ کتنے بجے گیٹ بند ہوگا؟ ہے جی؟ درس کے ختم ہونے کے آدھے گھنٹے کے بعد گیٹ بند ہو جائے گا۔ یہ ہماری اپنی حفاظت ہے، اپنی حفاظت ہے۔ اپنے موبائل نالین تحت العین، اپنے موبائل اپنے پاس رکھیں۔ قیمتی بڑے بڑے برانڈ کے موبائل ہیں، اس کو جمع کرا دیں دفتر میں۔ اپنے پیسے ہیں جمع کرا دیں، اپنی کوئی کیش کوئی چیزیں ہیں جمع کرا دیں، اپنے بیگوں میں نہ رکھیں۔ اپنی چیزوں کی خود حفاظت۔ موبائل کو چارجنگ میں لگا کے چلا گیا، کوئی ہماری وجہ سے گناہگار ہو گیا، پھر کہتے ہیں جی میرا نقصان ہو گیا۔ کوئی پابندی کوئی سختی یہاں نہیں ہے، بس یہ تھوڑی تھوڑی چیزیں ہیں جو ہم نے مل جل کے چلنا بھی ہے، کرنا بھی ہے، چلنا بھی ہے، کرنا بھی ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ اللہ آپ کو جزائے خیر دے، اللہ دنیا آخرت کی خیریں عطا فرمائے۔ انشاءاللہ صبح نشست ہوگی، اور صبح ایک چیز ہے، صبح خاص طور پہ نیند زیادہ آتی ہے، اور یہ یوں کر کے بیٹھنے والے نا ان کو تو نیند ایسی آتی ہے کہ یہاں تک کرنا میرا کام ہے، آگے تیری مرضی، یعنی ایسا کرنا تو میرے بس میں تھا، باقی آ جا تیری مہربانی ہے۔ اگر نیند کی کیفیت ہے اپنے آپ کو ایسے انداز میں بٹھائیں، انسان کے اوپر خمار ہے، نیند ہے، چکنے بیٹھے۔ اگر آئی ہی سونے تھے، رات کو بھی سوئے، فجر کے بعد بھی سوئے، ظہر کے بعد بھی سوئے، اور آتے ہی سوئے، ایک بات میں نے عرض کی ہے، دو چیزیں یاد رکھیے گا کہ گھر میں میں کتنا سوتا تھا اور یہاں میری نیند زیادہ کیوں ہوئی، اپنے بارے میں کیوں کریں۔ گھر میں کتنا کھاتا تھا، یہاں میری غذا زیادہ کیوں ہوئی۔ گھر میں چائے کا عادی نہیں تھا، میں نے یہاں چائے کیوں پی۔ چائے پینے والے گھر میں ویسے جھگڑے ہوتے ہیں، اب باقی آپ خود جانے، آپ کا کام جانے۔ اپنی یہ نہ ہو کہ کچھ تب چیزیں ایسی ہوں جو ہم خود یہاں سے ساتھ لے کے جائیں۔ گھر والوں میں جا کے جھگڑا ہو گیا، اس نے کہا یہ دو مجھے کھانے کو، میں نے تسبیح خانے میں تو یہ کھاتا تھا، اس نے کہا ہم نے تو سمجھا تھا کہ تسبیح خانے سے تیری عادتیں بن کے آئیں گی، تو تسبیح خانے سے بگڑ کے آیا، تو یہ تسبیح خانے کی کیا عزت کا ذریعہ بنے گا، شہرت کا ذریعہ بنے گا؟ بس اللہ آپ کو خود جزائے خیر دے۔ کوئی میں نے ایسی چیز نہیں کہی جس میں سختی ہو، پابندی ہو، آپ محسوس کر رہے ہیں۔ یہ ہلکی پھلکی چیزیں ہیں جو ہم ایک دوسرے مل جل کے چلیں گے، پیار سے، محبت سے۔ آپ حضرات آئے ہیں اور آج کے دن کی روحانیت اور نورانیت کو آپ نے محسوس کیا ہے، جو کسی کو 1 دن ہو گیا، کسی کو 2 دن، کسی کو 5 دن، آپ نے محسوس کیا کہ یہاں ایک خاص روحانیت ہے۔ کیا محسوس نہیں کیا؟ ایک خاص نورانیت ہے اور ایک خاص سکون ہے، اور یہ قبولیت کی گھڑیاں یہاں موجود ہیں، محبوبیت کی گھڑیاں یہاں موجود ہیں۔ آپ نے خود محسوس کیا، اور آپ کا من کہتا ہے کہ یہاں بہت بڑے موتی ہیں جو دنیا یہاں کھینچی چلی جاتی ہے۔ انشاءاللہ صبح ملاقات ہوگی۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ مجمع اگر زیادہ ہو تو ایک دفعہ سلام کرنا کافی ہوتی ہے، ہر وقت ہاتھ ملاتے رہیں، اور اس کی وجہ سے اللہ کی مخلوق کو دھکے لگے۔ اور اگر میں ہاتھ نہ ملاؤں تو کہتے مغرور آدمی ہے، امیر لوگوں سے ملتا ہے، غریبوں سے نہیں ملتا۔ تو اس لیے مجمع زیادہ ہو تو سلام ہی ہوتا ہے۔ اللہ خوش رکھے آپ کو۔